मसीह यीशु में आप सबको सलाम। प्रेज़ द लॉर्ड, हालेलुया। खुदावंद की शुक्रगुजारी हो। खुदावंद मेहरबान है, कुदूस है। हम उसकी शुक्रगुजारी करते हैं सब बातों के लिए। आए हम खुदावंद के कलाम की तरफ बढ़ते हैं। यूहन्ना की अंजील उसका 5 बाब और उसकी पहली आयत से आपके लिए पढ़ूंगा। यूहन्ना की अंजील 5 बाब और उसकी पहली आयत। यहाँ पर कुछ यूं मरकूम है, इन बातों के बाद यहूदियों की एक ईद हुई और यीशु यरूशलेम को गया। यरूशलेम में भेड़ दरवाज़ा के पास एक हौज़ है जो इब्रानी में बैतहस्दा कहलाता है और उसके 5 बरामदे हैं। इनमें बहुत से बीमार और अंधे और लंगड़े और पसमुर्दा लोग जो पानी के हिलने के मुंतज़िर होकर पड़े थे, क्योंकि वक्त पर खुदावंद का फरिश्ता हौज़ पर उतरकर पानी हिलाया करता था। पानी हिलते ही जो कोई पहले उतरता सो शिफा पाता, उसकी जो कुछ बीमारी क्यों ना हो। वहाँ एक शख्स था जो 38 वर्ष से बीमारी में मुब्तला था। उसको यीशु ने पड़ा देखा और ये जानकर कि वो बड़ी मुद्दत से इस हालत में है, उससे कहा, क्या तू तंदुरुस्त होना चाहता है? उस बीमार ने उसे जवाब दिया, ऐ खुदावंद, मेरे पास कोई आदमी नहीं कि जब पानी हिलाया जाए तो मुझे हौज़ में उतार दे, बल्कि मेरे पहुँचते पहुँचते दूसरा मुझसे पहले उतर पड़ता है। यीशु ने उससे कहा, उठ और अपनी चारपाई उठाकर चल। फिर वो शख्स फौरन तंदुरुस्त हो गया और अपनी चारपाई उठाकर चलने फिरने लगा। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। ये जो वाक़या आपके सामने पड़ा है, ये सबत का दिन है। इससे आगे अगली वाली आयत जो है वो इसमें बताया गया कि ये सबत का दिन था और जिस शख्स की बात की जा रही है ये यरूशलेम में मौजूद है। और बहुत से हिस्टोरियंस और बाइबल की जो तालीम हमें बताती, बाइबल के रेफरेंसेस बताते हैं। नहमिया बताता है कि हैकल के 10 दरवाजे हैं, बहुत सारे लोग कहते हैं हैकल के 12 दरवाजे हैं। सो उन दरवाज़ों में से एक दरवाज़ा ये है और ये भेड़ दरवाज़ा है। और खुदा के कलाम में यूँ लिखा है कि वहाँ पर एक ईद चल रही थी। क्या चल रही थी? ईद चल रही थी। और ये जो हौज़ है बैतहस्दा का हौज़, इसके 5 बरामदे हैं। अब 5 का अदद खाली हम देखें तो 5 का अदद जो है वो फजल को प्रेजेंट करता है, फजल की नुमाइंदगी करता है। 5 का अदद जो है यहाँ पर फजल ऑलरेडी हो चुका हुआ है, क्योंकि फरिश्ता आसमान से आता है और हौज़ का पानी हिलाता है। और कलाम मुक़द्दस में यहाँ पर लिखा है कि यहाँ पर बहुत सारे बीमार लोग, जैसे अंधे, लंगड़े, पसमुर्दा लोग जो हैं वो यहाँ पर पानी के हिलने के मुंतज़िर रहते थे कि कब पानी फरिश्ता आए, हौज़ के पानी को हिलाए। और पहले कलाम मुक़द्दस में लिखा है, पहले जो जाकर डुबकी मारता था वो क्या होता था? शिफा पा जाता था। और मैं यहाँ पर आपको एक बात याद करवाना चाहता हूँ कि हमें भी पहले पहुँचने की ज़रूरत है। ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਬੜੇ ਦੇਰੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਪਿੱਛੇ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕਰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ, ਪਹਿਲੇ ਕੋਈ ਪਹੁੰਚ ਜਾਏ, ਪਹਿਲੇ ਕੋਈ ਪਹੁੰਚ ਜਾਏ, ਪਹਿਲੇ ਕੋਈ ਪਹੁੰਚ ਜਾਏ। ਯਾਦ ਰੱਖਿएगा ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਪਹਿਲੇ ਪਾਣੀ 'ਚ ਪਹੁੰਚਦਾ ਹੈ ਨਾ, ਉਹੀ ਸ਼ਿਫਾ ਪਾਉਂਦਾ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਹੀ ਬਰਕਤ ਮਿਲਦੀ ਹੈ। ਉਹੀ ਪਹਿਲੇ ਜਾ ਕੇ ਆਪਣੀ ਬਰਕਤ ਨੂੰ ਰਿਸੀਵ ਕਰ ਲੈਂਦਾ, ਮੌਜਜ਼ੇ ਨੂੰ ਰਿਸੀਵ ਕਰ ਲੈਂਦਾ। ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਪਿੱਛੇ ਆ, ਇਸ ਲਈ ਮੌਜਜ਼ਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਕਾਮਯਾਬੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਮਿਲ ਰਹੀ। ਅਸੀਂ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਦੇ ਮੂੰਹ ਵੱਲੇ ਵੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਹੋਰ ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੇ, ਨਾ ਦੁਆ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਚੱਲ बीवी बंदे का इंतजार करती रहती कि चल पहले वो दुआ करेगा तो चल मैनू भी उठा लेगा, तो बंदा बुढ़ी का करते रहता है कि बुढ़ी मैनू उठाएगी तो मैं दुआ कर लाँगा। बहन भाइयों का भी यही सिस्टम है, आगे उल्टा ही सिस्टम चल रहा है। हम पहले पहुंचने वाला काम नहीं कर रहे, लेकिन यहाँ पर लिखा है कि जो पहले पहुंचता था शिफा भी वही पाता था। सुनिएगा, और लिखा है कि फरिश्ते का इंतज़ार करते थे कब फरिश्ता पानी को हिलाए और जो है
ہم پہنچے اور شفا پالیں۔ اب یہاں پہ آگے میں ایک چیز پڑھ رہا تھا، بھیڑ دروازہ۔ بھیڑ دروازہ جو ہے یہ یروشلم میں موجود ہے، اور اس کی حقیقت کیا ہے؟ اس کی حقیقت یہ ہے کہ یہاں سے قربانی کے جانوروں کو اندر لایا جاتا تھا، اس لیے اس دروازے کا نام خصوصاً جو پڑا ہے بھیڑ دروازہ۔ یہاں سے جانوروں کو لایا جاتا تھا، قربانی کے جانوروں کو۔ اور میں آپ کو یہاں پر ایک مکاشفہ بتانا چاہتا ہوں، خدا کے کلام کا مکاشفہ، جو یہاں پر جب میں بیٹھا تھا تو خدا نے مجھے دیا یہ مکاشفہ۔ اس کا مکاشفہ یہ ہے کہ تب اس بھیڑ دروازے کو قربانیوں کے جانور کے لیے استعمال کیا جاتا تھا۔ اس 38 برس کے بیمار کے لیے خدا نے اپنے برے کو استعمال کیا۔ ہاللیلویہ۔ یسوع مسیح خود پہنچ گیا، اس سے یہاں سے جانوروں کو لایا جاتا تھا، تو یسوع کو بھی کہا جاتا ہے کہ یہ خدا کا برہ ہے جو ہمارے گناہوں کو اٹھا لیے جاتا ہے۔ آج جب اس شخص کے پاس اس دن یسوع پہنچا تو یہ اس کے لیے قربانی کے برے سے یا شفا والے برے سے کم نہیں تھا۔ آمین۔ اس دن جب یسوع اس کے پاس پہنچا ہے، یہ اس برے سے کم نہیں تھا جس نے اس کی بیماریوں کو اٹھا لیا، اس کے گناہوں کو معاف کر دیا، اسے شفا دے دی۔ 38 برس سے وہ شخص انتظار کر رہا تھا، اور یہاں پر اس کے تعلق سے لکھا ہے کہ عید کا سماں ہے، کچا کچ لوگ وہاں پر بھرے ہوئے ہیں، اور جب یسوع مسیح اس شخص کے پاس جاتا ہے تو بھیڑ میں یسوع کی نظر ان لوگوں پر پڑی رہتی ہے جو ڈیزرونگ ہوتے ہیں۔ ایک بات یاد رکھیے گا، یسوع مسیح کی نظر ضرورت مند لوگوں پر رہتی ہے۔ آج ساڈے تے خدا دی نظر نہیں پہ رہی، شاید اسی ضرورت مند نہیں ہیں، اسی شاید اپنے اندر تے سمجھنے اسی ضرورت مند ہے، لیکن لوگوں وہ آنا نہیں چاہتے کہ اسی ضرورت مند ہاں۔ سانو معجزہ چاہیے، ضرورت مند ہونے واسطے سانو ایفرٹ کرن دی ضرورت ہے، جڑی اے ہر بار کردا ہے۔ ہر بار جدو فرشتہ اتردا ہے، ہر بار جب فرشتہ اترتا ہے تو لکھا ہے کہ یہ شخص ایفرٹ کرتا ہے۔ کیسے؟ یسوع نے اس سے پوچھا، جب اس بیمار کے پاس آتا ہے تو یسوع نے اس سے کیا کہا؟ یسوع کو اس کو یسوع نے پڑا دیکھا، اور یہ جان کر کے بڑی مدت سے اس حالت میں ہے، اس سے کہا کیا تو تندرست ہونا چاہتا ہے؟ سوالیہ نشان ہے۔ ہم بھی بڑی مدت سے بڑے معجزوں کا انتظار کر رہے ہیں، ہم بھی بڑی مدت سے شاید یہ دعا کر رہے ہیں، خداوند سانو علم حق دا کلام دے، خداوند سانو نبوت دا کلام دے، خداوند سانو شفا دی برکت دے۔ یا شاید خدا اگر سانو نہیں دے رہا تو اندہ مطلب ہے کہ اسی دعا ہی نہیں کر رہے نا چیزاں دے لیے ہیں، اور اسی بڑی پیچھے ہیں، بہت ساری چیزاں دے وچ بہت پیچھے ہیں، اس لیے شاید خدا دی نظر ہی نہیں پہ رہی۔ لیکن یہ شخص ایفرٹ کرتا ہے۔ آگے سنیے گا، اس سے جب یسوع نے پوچھا کہ کیا تو تندرست ہونا چاہتا ہے، جدو یسوع نے تو آلریڈی پتا سی، یسوع تو خدا کا بر رہا ہے، وہ اس کے لیے آیا ہے اور بھیڑ دروازہ سے ہی آیا ہے۔ اور کلام مقدس میں یہاں پر لکھا ہے کہ اس بیمار نے اسے جواب دیا، اے خداوند میرے پاس کوئی آدمی نہیں ہے۔ کیا کہہ رہا ہے کہ اے خداوند میرے پاس کوئی آدمی نہیں ہے جو مجھے اٹھا کر سہارا دے کر اس حوض کے پاس لے جائے، جو مجھے شفا دے دے، میں اس پانی میں اتروں، جب وہ پانی ہلایا جائے اور میں شفا پا جوں۔ اور اس کا عرصہ جو ہے بیماری کا کتنا لکھا ہے؟ 38 برس، 38 ایئرز، بڑا لمبا عرصہ ہے۔ اور یہ شاید اک گیا ہوگا، یہ تو اب نا امید ہو گیا ہوگا، یہ مفلوج آدمی ہے، پیرالائز ہے، ہلا نہیں جاتا، چلا نہیں جاتا، تھوڑا سا چلتا ہے تھک جاتا ہے، ہمت ہار جاتا ہے۔ آج شاید بہت سارے ایسے لوگ نے کہ جڑے ہمت ہار رہے ہیں، نہیں معجزہ دوسرے نہیں ملتا ہے، نہیں اس طرح نہیں ہو سکتا، ساری زندگی اسی ہمت ہار چکے ہیں۔ بہت ساری چیزوں میں ہو سکتا ہے اولاد کے لیے دعا کرتے کرتے ہم تھک گئے ہوں، معجزات کے لیے دعا کرتے کرتے تھک گئے ہوں، اور بہت ساری چیزوں کے لیے میاں بیوی چ فائٹ ہو رہی، ٹھیک نہیں ہو رہی، شاید اس گل چ تھک گئے ہوئی ہے، اور بہت ساری چیزوں میں ہم تھک گئے ہوں۔ لیکن تھک جانا سلوشن نہیں ہے۔ سلوشن اگر ہے تو وہ یسوع مسیح ہے۔ ہاللیلویہ۔ سلوشن اگر ہے تو وہ یسوع مسیح ہے۔ وہ اس کے پاس آ گیا ہے، اس نے کہا میرے پاس کوئی ہے نہیں، اس نے کہا کیا تو تندرست ہونا چاہتا ہے؟ اس نے کہا میرے پاس کوئی نہیں ہے۔ اس نے کہا تو ادھر ادھر لوگوں کو نہ دیکھ جو تجھے حوض کے پاس لے جائیں، تو یسوع کے پاس آ گیا ہے، یسوع بلکہ تیرے پاس آ گیا ہے۔ اس سے پہلے کہ اب اس میں ایک اور مکاشفہ ہے، سنیے گا۔ پانی کے پاس جاتے تھے لوگ، اس میں ڈبکی مارتے تھے، لوگ شفا پاتے تھے۔
जिंदगी का पानी खुद उसके पास आ गया उसे शिफा देने के लिए। हालेलुया। जिंदगी का पानी खुद आ गया। उसने कहा इससे पहले कि तू होश के पास जाए, होश यीशु मसीह की शक्ल में तेरे पास खुद आ गया तुझे शिफा देने के लिए। अब क्या है कि यीशु ने इसे कहा, यहां से सुनिएगा, यीशु ने उसे कहा उठ और अपनी चारपाई उठाकर चल फिर। जैसे ही उसे यीशु ने ये कहा तो उसने अपने आप को चेक करना शुरू किया। उसने देखा मैं तो पैरालाइज था, मैं चल नहीं सकता। वो शायद उछलना शुरू हो गया। उसने देखा होगा मैं ठीक हो गया। और खुदा के कलाम में लिखा है वो फौरन, ये नहीं कि उसने 5, 10 मिनट, 15 मिनट, 20 मिनट, 30 मिनट उसने वेट किया, इंतजार किया कि मौजज़ा हो उसकी जिंदगी में। नहीं, उसी वक्त फौरन फील वो तंदुरुस्त हो गया। खुदा के कलाम में लिखा है वो फील तंदुरुस्त हो गया। और अपने आप को उसने जब चेक किया तो वो बिल्कुल शिफा पा चुका था। और यीशु ने कहा अपनी चारपाई उठा और क्या कर, चल फिर। आज सानू भी चलन फिरन की जरूरत है। खुदा दे काम वास्ते, सैरां वास्ते नहीं। सैर वास्ते असी जेड़ा प्लानिंग करने हैं, लेकिन खुदा दे काम वास्ते प्लानिंग नहीं करते हैं। हम सालों का हिसाब लगाते हैं कि साल में ये करेंगे, वो करेंगे, ऐसे करेंगे, वैसे करेंगे, लेकिन खुदा दे काम वास्ते असी प्लानिंग नहीं करते। हमें करने की ज़रूरत है। 38 वर्ष से हमें सोचने की ज़रूरत है कि ये शख्स 38 वर्ष से इंतज़ार कर रहा था अपने मौज़े का। इट्स टू मच टाइम। ये बड़ा लंबा अरसा है, ये बहुत बड़ा पीरियड है। लेकिन हमारी ज़िंदगी में हम चंद साल, चंद महीने, चंद घंटे सब्र नहीं कर सकते। हम बेसब्रे लोग हैं। हमें सोचने की ज़रूरत है। आज ये रेफरेंस हमें सिखाता है, ये वाक़या हमें सिखाता है कि अगर आप डिज़र्विंग हैं, आप ज़रूरतमंद हैं, तो फिर आपको होश के पास जाने की ज़रूरत नहीं, बल्कि होश आपके पास यीशु की शक्ल में खुद आ जाएगा। हालेलुया। खुदावंद आपको बरकत दे।